बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं सेहत सब के लिए और मैं हूं आपकी मेज़बान डॉक्टर शुमारा गफ़ार। नाज़रीन, सेहत सब के लिए में हम बात करते हैं आपकी सेहत के हवाले से। दिल की बहुत सारी बीमारियां ऐसी हैं जिनमें ब्लड थिनर्स दिए जाते हैं, तो वो कौन कौन सी बीमारियां हैं जिनमें ब्लड थिनर्स की ज़रूरत पड़ती है और इनके ब्लड लेवल्स को मॉनिटर कैसे किया जाता है। जब ब्लड थिनर्स दिए जाते हैं तो वो कौन कौन सी एहतियाती तदाबीर हैं जो कि हमें करनी होती हैं, ये सब है हमारे आज के प्रोग्राम का मौजू। और आप अगर हमें कॉल करना चाहते हैं तो हमारे नंबर्स आपको स्क्रीन पर दिखाई दे रहे हैं। द नंबर्स आर 0519212643, 0519212644। हमारे साथ प्रोग्राम में मौजूद हैं मेजर जनरल अज़हर महमूद कियानी साहब, जो कि हिलाल इम्तियाज़ मिलिट्री हैं, AFIC और NIHD को कमान कर चुके हैं, RIC के एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर रह चुके हैं और 40 साल से ज़ायद अरसे से तिब के शोबे से मुंसलिक हैं। अस्सलाम वालेकुम सर, वेलकम टू द प्रोग्राम। कैसे हैं आप? ठीक ठाक हैं? जी सर, जिस तरह की मैंने बात की कि दिल की बहुत सारी बीमारियां ऐसी हैं जिसमें ब्लड थिनर्स दिए जाते हैं, तो मैं चाहती हूं कि आप बताएं कि वो कौन कौन सी बीमारियां हैं जिनमें ब्लड थिनर्स की ज़रूरत पड़ती है। देखिए, ब्लड थिनर्स तो तकरीबन आई थिंक ज़्यादातर जो दिल की बीमारियां और स्पेशली उर्फ़ आम में जो हम अंजाना और हार्ट अटैक कहते हैं उसमें हम ब्लड थिनर देते हैं, जिसमें एस्प्रिन का बड़ा रोल है, फिर क्लोपिडोग्रेल है उसका बड़ा रोल है, जो कि हम हार्ट अटैक वालों को, स्टेंट वालों को, हम जिनका बाईपास हो उनको एस्प्रिन और ये क्लोपिडोग्रेल लेते हैं। लेकिन जो सबसे इम्पॉर्टेंट ब्लड थिनर है वो मरीज़ होते हैं जिनको या तो जिनका ऑपरेशन हुआ हो और उन्हें लोहे का वाल्व डला हो, उनको देते हैं, या वो मरीज़ ऐसे होते हैं जिनका रिदम यानी नब्ज़ वगैरह और दिल की धड़कन बेकायदा हो, जैसे एट्रियल फिब्रिलेशन है, उसमें हम वारफरिन वगैरह देते हैं। ये एक स्पेशल किस्म की ब्लड थिनर है। और तीसरा फिर जिनकी टांगों में क्लॉट बन जाए, DVT जिसे डीप वेन थ्रोम्बोसिस कहते हैं, या पल्मोनरी एम्बोलिज्म हो जाए, यानी कि जो फेफड़े हैं उनकी नाली में अगर क्लॉट चला जाए जो कि जानलेवा साबित हो सकता है, बहुत ही सीरियस किस्म की इमरजेंसी है, उसमें हम हेपरिन और वारफरिन वगैरह जो है वो देते हैं। इसी तरह कुछ लोगों को जब स्ट्रोक होता है या उन्हें इस्कीमिक स्ट्रोक या TIAs कहते हैं कई दफ़ा, उन लोगों में भी हमें वारफरिन देनी पड़ती है। लेकिन वारफरिन जो है वो जहाँ पे एक अच्छी दवा एक ब्लड थिनर जो इलाज करती है, वहाँ पे एक किस्म का जहर भी है। सही। हाँ, अगर सही मकदार में ना लें और इसको अगर मॉनिटर ना करें और इसकी जो कितना खून को पतला करती है इसको मॉनिटर ना करें, तो इसके फ़ायदे के बजाय बहुत ज़्यादा सीरियस नुकसानात हो सकते हैं। तो सर क्यों हमें ज़रूरत पड़ती है ब्लड को थिन करने की, ये मैं चाहती हूँ थोड़ा सा आप इस पे बात करें, क्योंकि आपने बता तो दिया कि कौन कौन सी कंडीशंस हैं जिसमें हम ये ब्लड थिनर्स देंगे, लेकिन आपने कहा कि एस्पिरिन और क्लोपिडोग्रेल भी हैं, फिर वारफरिन भी है, तो मैं चाहती हूँ कि थोड़ा सा आप एक्सप्लेन करें कि दोनों के मैकेनिज्म ऑफ एक्शन में फ़र्क किस तरह से है, ये मुख्तलिफ किस तरह से एक दूसरे से। जो एस्पिरिन है, क्लोपिडोग्रेल है, वो नॉर्मली जो स्पेशल किस्म के क्लॉट्स होते हैं, वो हार्ट अटैक में जैसे क्लॉट्स होते हैं या नालियों में जो क्लॉट्स होते हैं या दिमाग की नाली में क्लॉट्स होते हैं, उसमें ये काम करती हैं। दूसरे जो क्लॉट्स होते हैं वो जो कि इसमें RBC प्लेटलेट जो होते हैं, ये प्लेटलेट क्लॉट्स होते हैं, दूसरे किस्म RBC क्लॉट्स होते हैं, वो खून के जो बड़े लोथड़े होते हैं। अच्छा। उसके लिए वारफरिन वो कहाँ पे हो सकते हैं, जैसे जिसका धड़कन बेकायदा हो उसकी वजह से दिल के अंदर खून जम सकता है, उसके क्लॉट्स बन सकते हैं। और फिर वो लोथड़ा टूट के जिसम भी किसी भी सर्कुलेशन में जाके दिमाग की तरफ जाएगा तो फालज करेगा, नीचे नाली बंद करेगा तो किडनी फेलियर है, या बड़ी टांगों की नाली है उसको बंद कर देगा, या बाजू की नाली में चलने बंद कर देगा। और ये ज़्यादातर होता है कि या तो अगर दिल की रिदम ख़राब हो, या फिर स्पेशली उन लोगों में जिनको हमने सर्जरी की हुई हो, वैल्वुलर हार्ट सर्जरी, या जिन्हें रिमेटिक हार्ट डिजीज़ हो। अच्छा। और जिनको वैल्व की सर्जरी करके नया वैल्व रिप्लेस किया, और जिनको लोहे का वैल्व डाल, मेटालिक वैल्व जो होता है, एक होता है टिश्यू वैल्व होता है, उसमें तो आप चंद आई थिंक 1 महीने के बाद आप बंद कर देते हैं, लेकिन जो मेटालिक है वो सारी उम्र आपको वारफरिन जो गोली है वो जारी रखनी पड़ती है। और फिर वारफरिन को आपको उसकी जो पतलापन है खून को उसको मॉनिटर करना होता है, उसके एक लेवल होते हैं, उस लेवल के अंदर उसे रखना होता है। और मरीज़ खुद अपना जो है डॉक्टर खुद बन जाता है कि वो अपने से मेजर करके वारफरिन की डोज को ऊपर नीचे कर सकता है। तो खुद मेजर की जा सकती है सर ये इसके जो लेवल्स हैं ब्लड में, या इसके लिए आपको लैब जाना पड़ता है? पहले तो नहीं मेजर किए जा सकते थे, आपको लेबॉर्ट्री में जाना पड़ता था, लेकिन आजकल जिस तरह ग्लूकोमीटर होता है, शुगर को चेक करते हैं, इसी तरह की एक डिवाइस आ गई है। और रोश की एक डिवाइस है जो आप घर बैठे स्ट्रिप के साथ उसको मॉनिटर कर सकते हैं, और घर में ही मेजर करके कि INR कितना खून पतला हो, तो आपने अगर कम पतला है तो आपने दवाई बढ़ानी है, अगर ज़्यादा पतला है एक रेंज से ऊपर जा रहा है तो उससे दवाई
دوائی آپ نے کم کرنی ہے وہ خود ہی مانیٹر کر کے آپ اسے کنٹرول کر سکتے ہیں. وہ ہوتا یہ ہے کہ وارفرین ایسی دوائی ہے جس کا دوسری دوائیوں کے ساتھ بھی انٹریکشن ہے. اگر اس کے ساتھ دوسری دوائیاں لے رہے ہوں تو یہ اس کے اثر کو یا تو زیادہ کر دیتی ہیں, یعنی خون زیادہ پتلا ہو جاتا ہے, یا اس کے اثر کو کم کر کے خون کو گاڑھا کر دیتی ہے, اور آپ کو وارفرین کی ڈوز جو ہے وہ ایڈجسٹ کرنی ہوتی ہے. اسی طرح کچھ کھانے کی چیزیں ایسی ہوتی ہیں جس سے وارفرین کا اثر جو ہے وہ کم ہو سکتا ہے, تو آپ کو کچھ احتیاط کرنے کی ضرورت ہے. تو جب بھی آپ کا مریضوں, آئی تھنک ناظرین کو یہ میرا مشورہ ہے کہ جب بھی آپ کا ویلو کی سرجری ہوئی ہو اور آپ کی یا ہونے والی ہو, اور ڈاکٹر آپ کو یا سرجن آپ کو بتائیں, دل کے سرجن بتائیں جی کہ آپ کو ویلو ڈلنا ہے اور آپ کو یہ دوائی کھانی ہے, تو ان سے پوری کی پوری آپ نے تفصیل پوچھنی ہے کہ کیا چیز ہم کھا سکتے ہیں, کیا نہیں کھا سکتے, کون سی دوائی لے سکتے ہیں, کون سی نہیں لے سکتے. کئی دفعہ اس دوائی کے ساتھ ایک لسٹ دوائیوں کی دے دیتے ہیں ٹائپ ہوئی کہ یہ دوائیاں جو ہے اس کے ساتھ یہ امر ہوگا. جب آپ کو دوسرے ڈاکٹر صاحب جن کو پتہ نہ ہو کہ آپ نے سرجری کروائی اور وارفرین لے رہے ہیں, جب وہ دوائی دینے لگے تو انہیں یہ دوائی دکھا دیں جی کہ اس دوائی کے ساتھ میری اس وارفرین کے ساتھ یہ اثر ہو سکتا ہے, تاکہ وہ دوائی اسی حساب سے ایڈجسٹ کر لیں. یہ بڑی اچھی آپ نے بات کی. بہت ضروری ہے کہ آپ اپنے ڈاکٹر کو بتائیں. یہاں پر ایک کالر ہے ہمارے ساتھ. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی, کون کہاں سے بات کر رہی ہیں؟ گلناز کراچی سے بات کر رہے ہیں. جی, سوال پوچھیں. جی, میں بی پی میرا ہائی کا مسئلہ ہے, میں ڈاکٹر صاحب سے بات کرنا چاہ رہی ہوں. جی جی, ذرا تیز آواز میں اونچا بولیے گا پلیز. میرا بی پی نا سوفیس گولی کھاتی ہوں, سوفیس ویک, میرا اکثر ہو جاتا ہے 120 رہتا ہے. اب آج کل نیچے کا 60 رہتا ہے اور اوپر کا 110, کبھی کبھی بڑھ جاتا ہے, پرسوں بھی بڑھ گیا تھا 150. اس کے بعد میرے بڑھتا ہے تو میرے کانوں میں اور باہر جبڑے میں خوب پریشر بڑھتا ہے. نیچے کا 80 تھا نارمل تھا, اوپر کا 160 تھا. اور مجھے ڈسپرین کی گولی کھانا چاہیے یا نہیں کھانا چاہیے خون پتلی کے لیے؟ اچھا, یہ اوپر کا کیوں بڑھتا ہے میرا؟ اچھا, اکثر اوپر کا زیادہ بڑھتا ہے, نیچے کبھی 90 ہوتا ہے, اوپر کا بھی بڑھتا ہے 160 چلے جاتا ہے کبھی کبھی. ٹھیک ہے, آپ باقاعدگی سے گولی کھا رہی ہیں؟ جی, میں احتیاط بہت کرتی ہوں اور گولی بھی ٹائم سے کھاتی ہوں. ٹھیک ہے, لیکن پھر اس کے باوجود یہ بڑھ رہا ہے آپ کہہ رہی ہیں, اور کہ اوپر والا بڑھتا ہے زیادہ. ہاں, کبھی کبھی بڑھ جاتا ہے, روز نہیں بڑھتا, کبھی کبھی. ٹھیک ہے, کتنے عرصے سے لے رہی ہیں آپ یہ دوائی؟ میں لے رہی ہوں 5-6 سال ہو گئے. تو ٹھیک ہے, ڈاکٹر کو آپ ریگولرلی چیک اپ کرواتی ہیں؟ ان کو بتایا کہ آپ کا بی پی جو ہے دوائی کے باوجود بڑھا ہوا ہے؟ ہر روز نہیں بڑھتا ہے, میں نے بتایا نا آپ کو, کبھی کبھی بڑھ جاتا ہے. یہ بات آپ نے ڈاکٹر کو بتائی ہے؟ نہیں, میں نے بتائی. اور میں روزانہ چیک کرواتی ہوں, اس میں ڈیلی چیک کرتی. ٹھیک ہے, اور آپ کی ایج کتنی ہے؟ 55. اور شوگر وغیرہ ہے آپ کو؟ بی پی رہتا ہے, شوگر نہیں. ٹھیک ہے, اور وزن وغیرہ کتنا ہے آپ کا؟ 53. ٹھیک ہے, بہت شکریہ کال کرنے کا. آپ کے سوال کا جواب لیتے ہیں. خون میں گولی بتانی پتلے خون کے لیے کیوں بڑھتا ہے اوپر کا, کبھی کبھی بڑھتا ہے. ٹھیک ہے, صحیح رہتا ہے, صحیح رہتا ہے, یہ نہیں کہ وہ رہتا ہے مستقل. ٹھیک ہے, 4 گھنٹے بعد نیچے آ جاتا ہے. بالکل آپ کے سوال کی سمجھ آ گئی ہے. آپ کے سوال کا جواب لیتے ہیں. بہت شکریہ کال کرنے کا. جی, نارملی آئی تھنک جو بلڈ پریشر کے مریض ہیں ان کا ایک رینج ہوتی ہے کہ ایک ٹارگٹ ہوتا ہے کہ جب وہ دوائی لیتے ہیں تو ان کا بلڈ پریشر جو ہے اوپر والا 140/90 سے نیچے رہنا چاہیے, اور جو اس کی نیچی لمٹ ہے وہ 110/70 سے نیچے نہیں آنا چاہیے. تو اس کے درمیان جہاں مرضی ہے وہ چلتا رہے, وہ ٹھیک ہے آپ کے لیے. لیکن کئی دفعہ ایسے ہوتا ہے کہ آپ کو کوئی پریشانی ہوتی ہے, یا آپ کی ڈوز تھوڑی سی لیٹ ہو جاتی ہے, یا آپ نے کوئی ایگزرٹ زیادہ کر لیا, اس سے تھوڑا بہت اوپر چلا جاتا ہے. آپ اسپتال میں جاتے ہیں تو آپ کو ٹینشن ہوتی ہے, اس سے تھوڑا سا اوپر چلا جاتا ہے. تو 10-20 جو اوپر چلا جائے اس سے پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے. زیادہ تر اگر آپ کا اس رینج میں رہتا ہے 110/70 140/90 کی رینج میں رہتا ہے تو یہ فرسٹ کلاس, یہ نارمل ہے. اور چھوٹا موٹا 10-15 اوپر نیچے ہو جائے تو اس سے پریشان نہ ہو. دوسرا آپ نے یہ دیکھنا ہے کہ آپ نے کھانے میں کوئی بے احتیاطی تو نہیں کی. آپ کے کھانے میں کئی آج نمک زیادہ تو نہیں تھا آج کھانے میں, یا کسی کوئی ایسی چیز نمک والی کھاد تو نہیں لی جس کی وجہ سے بلڈ پریشر اوپر چلا گیا. کچھ لوگ بہت ہی سینسٹیو ہوتے ہیں, اور نمک کے 1-2 دانے بھی اوپر چلے جائیں تو ان کا بلڈ پریشر جو ہے وہ کافی اوپر چلا جاتا ہے. تو اس لیے آپ کو بہت زیادہ احتیاط کی ضرورت ہے. نمک کا کم استعمال ہونا چاہیے, اور جب آپ اپنا بلڈ پریشر چیک کریں تو وہ ذرا ریلیکس ہو کے چیک کریں, اور بار بار نہیں چیک کرنا چاہیے. بار بار جو بلڈ پریشر چیک کرنے سے آپ کو خام خواہ کی ٹینشن انگزائٹی شروع ہو جاتی ہے. تو اگر آپ کا نارمل بلڈ پریشر آ رہا ہے تو آتے ہفتے میں 1 یا 2 دن چیک کر لیں, اور 1-2 دن چیک کرتے ہیں تو پھر نارمل ہوتا ہے تو پھر ہفتے کے بعد چیک کر لیں یا 2 ہفتے کے بعد چیک کر لیجیے, بالکل نارمل آ رہا ہے. ہاں, جب ایسی آپ ایب نارمل فیل کریں اور سمجھیں کہ شاید آج میں نے کوئی
تھوڑی سی خوراک میں گڑبڑ کی ہے تو اپنے آپ کو چیک کرنے کے لیے وہ اس وقت آپ چیک کر سکتے ہیں. بالکل یہ بہت ضروری ہے کہ روز نہ چیک کیا جائے. جس طرح کہ ہم ہمیشہ کہتے ہیں کہ جو ہارٹ کا پیشنٹ ہوتا ہے یا بلڈ پریشر کا پیشنٹ ہوتا ہے وہ انگزائٹی کی وجہ سے بھی اس کو سمٹمز آنے لگ جاتے ہیں جب آپ بار بار بلڈ پریشر چیک کر رہے ہیں. اور دوسری بات یہ بھی ہے سر کہ ڈیجیٹل جو آپ کے بی پی اپریٹس ہیں وہ بھی ڈیفرنٹ ریڈنگز دے دیتے ہیں. جی ہاں بالکل. دیکھیں آج کل ڈیجیٹل ہیں مختلف قسم کے ہیں. بہتر تو یہی ہوتا ہے کہ اس کو ذرا ادھر چیک کر لیں اور 3 اگر آپ ریڈنگ لے لیں اور 3 ریڈنگ کی ایوریج کر لیں. آئی تھنک 3 ریڈنگ لے کے وہ ان کو 3 سے ڈیوائڈ کر دیں اور اوپر والا اور نیچے والا جو بلڈ پریشر ہے وہ جو ایوریج آ جائے وہ والا صحیح بلڈ پریشر ہے. کئی دفعہ ہوتا ہے کہ آپ بالکل ریلیکس حالت میں ہوتے ہیں, آپ کو کوئی ایشو نہیں ہوتا اور آپ کو یہ بھی ٹینشن نہیں ہوتی کہ میرا بلڈ پریشر کتنا آئے گا, تو پھر وہ ٹھیک ریڈنگ آتی ہے. اگر آپ کو ٹینشن ہوگا یہ پتہ نہیں کیا بتاتا ہے ابھی اور کتنا آتا ہے تو پھر آپ کے اوپر چلی جاتی ہے. اگر آپ نے کسی سے غصے سے بات کی ہے یا آپ نے کہیں چل کر آپ گئے ہیں یا پھر آپ ایون ہسپتال میں جب جاتے ہیں تو وہ سٹریسفل ماحول دیکھ کر بھی آپ کا بی پی اوپر جا سکتا ہے. پھر ہم لوگ بار بار بتاتے ہیں کہ اگر آپ نے نمک کا استعمال زیادہ کر لیا تو وہ بھی آپ کا بی پی بڑھا سکتا ہے. تو جس طرح کہ آپ نے کہا کہ ہفتے میں ایک بار چیک کر لیں اور اوپر اور نیچے پر اتنا فوکس نہ کریں بلکہ اس چیز پر فوکس کریں کہ وہ رینج میں ہے کہ نہیں ہے. وہ رینج میں ہے کہ نہیں. اور نارملی بیسٹ ٹائم ہوتا ہے کہ صبح آپ یا تو ناشتے سے پہلے یا ناشتے کے بعد چیک کر لیں اور ایک شام کو کھانے سے پہلے آپ چیک کر لیں. تو یہ 2 ریڈنگ آپ کو تھوڑا سا فیئر آئیڈیا دیتی ہے کہ 24 گھنٹے میں آپ کا بلڈ پریشر کتنا رہتا ہے. سر یہاں پر ایک اور کالر ہے ہمارے ساتھ. جی السلام علیکم. السلام علیکم. ہیلو السلام علیکم. وعلیکم السلام. میڈم کیا ہے, ٹھیک ٹھاک ہو؟ الحمدللہ. میڈم میں چترال سے بات کر رہا ہوں, عبدالولی خان. جی سوال پوچھیں. جی ایچ پیلوری میرا 6 مہینے سے پازیٹیو آ رہا ہے ایچ پیلوری. اس کے لیے کوئی پازیٹیو کنسلٹ ڈاکٹر صاحب سے لینا چاہتا ہوں. تھینکفل ٹو یو. ٹھیک ہے, کیا پازیٹیو آ رہا ہے آپ کا؟ ایچ پیلوری پازیٹیو آ رہا ہے. ٹھیک ہے, عمر 14 ایئر. ٹھیک ہے. اچھا, اور آپ یہ بتائیے کہ کوئی علامات بھی ہیں آپ کو, کوئی دل کی جلن؟ بالکل بالکل دل کی جلن ہوتی ہے اور ہمیشہ میرا پیٹ باہر مطلب تھوڑا پھوسا ہوا نظر آ رہا ہے, جو پیٹ بلا ہوتا ہے. جی ٹھیک ہے, اور یہ بتائیے کوئی سٹریس ہے آپ کی زندگی میں, پریشانی, سگریٹ نوشی وغیرہ کرتے ہیں آپ؟ نہیں کچھ بھی نہیں ہے, نہ سگریٹ نہ نشہ, کوئی بھی چیز نہیں کرتا ہوں. جی ٹھیک ہے, چلیں آپ کے سوال کا جواب لیتے ہیں. بہت شکریہ کال کرنے کا. جی سر. ہاں یہ ہم سے ریلیٹڈ تو نہیں ہے, یہ زیادہ تر جو ہے وہ گیسٹرونٹولوجسٹ والا کوسچن ہے کہ ان کا جو ہے وہ سٹمک میں ان کا ایچ پیلوری جو ہے وہ پازیٹیو آیا ہے, جراثیم ہوتا ہے کچھ جس کی وجہ سے لوگوں کو معدے کا السر یا وہ ہو سکتا ہے اور اس کے لیے کوئی اینٹی بائیوٹک دیتے ہیں. لیکن زیادہ تر اگر آپ کو سمٹمز نہیں ہیں, اور میں تو یہ کہتا ہوں کہ اس کو زیادہ انلیس کہ آپ کو پیپٹک السر ڈیزیز ہے, معدے کی السر کا ڈیزیز ہے, تو وہ آپ کوئی اس کے لیے کیونکہ اس کے لیے جو اینٹی بائیوٹکس لیے جاتے ہیں کمبینیشن جو ہوتا ہے بڑی ہیوی قسم کے اینٹی بائیوٹکس ہوتے ہیں, اور ان اینٹی بائیوٹکس کا معدے کے اوپر بھی بڑا اثر ہوتا ہے اور ان کو ہضم کرنا بڑا مشکل ہو جاتا ہے. تو یہ جب تک آپ کو ایک اچھے معدے کے اسپیشلسٹ گیسٹرونٹرولوجسٹ آپ کو ایڈوائز نہ کریں تو آپ نے اس کے لیے کوئی کسی قسم کا اینٹی بائیوٹک جو ہے وہ نہیں لینا. ہاں, خود سے سیلف میڈیکیٹ نہیں کرنا ہے, اور بہت ساری چیزیں آپ خود کر سکتے ہیں, جس طرح کہ آپ نے کھانا جو ہے اس کو سادہ کر لیں, نمک اور مرچ کا استعمال کم کر دیں, دہی کا استعمال زیادہ کر لیں, اور جس طرح کہ ہم ہمیشہ اپنے پروگرام میں بتاتے ہیں کہ واک کریں زیادہ سے زیادہ. پانی کا استعمال بھی سر بہت کم کیا جاتا ہے جس کی وجہ سے ہم لوگوں کو یہ معدے کی تیزابیت کا مسئلہ بہت سارے لوگوں کو فیس کرنا پڑتا ہے. تو اگر لائف سٹائل ماڈیفیکیشن سے ٹھیک نہیں ہو رہا تو پھر ہمارا مشورہ ہے آپ کو کہ آپ ڈاکٹر کے پاس جائیں. گیسٹرونٹرولوجسٹ جو ہوتے ہیں وہ معدے کے ڈاکٹر ہوتے ہیں, وہ آپ کو دوائی بھی دے سکتے ہیں اور دیکھ بھی سکتے ہیں کہ کیا مسئلہ ہے. جی سر, ہم لوگ وارفرین کی بات کر رہے تھے, تو سر کون کون سی دوائیاں ہیں جو کہ ہمیں وارفرین کے ساتھ استعمال نہیں کرنی چاہیے؟ دیکھیں وارفرین کے ساتھ جو اور خون پتلا کرنے والی دوائیاں ہیں جس میں ایسپرین ہے, اس میں کوشش یہ کی جانی چاہیے کہ اگر ضرورت نہیں ہے تو نہیں استعمال کرنی چاہیے. اسی طرح کلوپیڈوگریل ہے, یہ والی جو اگر نہیں ضرورت ہو وہ نہیں استعمال کرنی چاہیے. پھر اسی طرح کی اور بہت ساری دوائیاں, ریوریکساپرین ہے, ایکسیپٹ وغیرہ ہے, یہ ایسی دوائیاں ہیں جو کہ آئی ہیں, ان کی ضرورت نہیں ہے, تو یہ بھی خون پتلا کرنے والی ہیں. تو خون پتلا کرنے والی دوائیوں کا جو کمبینیشن ہے اس کو اوائڈ کریں,
और क्योंकि उससे कई दफ़ा फिर आपको मसूड़ों में से या मुंह में से या पेशाब छोटे में या बड़े से खून आना शुरू हो जाता है, तो इसलिए इसको अवॉइड करना चाहिए। और डॉक्टर साहबान भी देखें कि जब एक कोई खून पतला करने वाली मरीज़ दवाई ले रहा है तो अगर दूसरे की ज़रूरत है तो जब तक उसकी अशद ज़रूरत नहीं है तो वो इस्तेमाल नहीं करनी चाहिए। अब जो सबसे ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है कि जो मरीज़ जो वारफिन खा रहे हैं वो जो रोज़मर्रा की जो दवाइयाँ कौन सी हैं जिससे उनकी खून पतला हो सकता है और उनको एडजस्ट करने की ज़रूरत है, तो तकरीबन सारी ही एंटीबायोटिक्स जो हैं उसमें से पेनिसिलिन भी हैं, सेफ्लोस्पोरिन भी हैं, हम एरिथ्रोमाइसिन, अजिथ्रोमाइसिन ये इस्तेमाल इससे भी जो है उसकी खून पतला ज़्यादा कर देती है और इसका जो इफ़ेक्ट है वो एनहांस हो जाता है वारफिन का ये दवाइयाँ लेने से। इसी में से क्विनिलोन्स हैं जिसमें से आपसे प्रोक्सन वगैरह या इस तरह की जो दवाइयाँ हैं, ये मॉक्सीगट वगैरह, ये जब आप लेते हैं तो इससे भी खून पतला हो जाता है, सल्फर ड्रग से भी हो जाता है, टेट्रासाइक्लिन से भी हो जाता है। और इसी तरह जो दिल की दवाइयाँ उसमें से ज़्यादातर स्टैटन्स जो कोलेस्ट्रॉल कम करती हैं और फाइब्रेट्स जो हैं जो कि नॉर्मली ट्राइग्लिसराइड वगैरह को कम करती हैं, ये दवाइयाँ खाने से कुछ लोगों का खून ज़्यादा पतला हो जाता है। तो अगर आप ये दोनों दवाइयों का कॉम्बिनेशन ले रहे हैं, अगर एक दिल का मरीज़ है जिसकी नालियाँ भी बंद है तो उसकी दवाई को फिर आपने एडजस्ट करना है या वारफिन की डोज को कम करना होता है आपने। तो ये उस हिसाब से आप डॉक्टर को ज़रूर बताएं कि मैं खून पतला करने वाली गोली वारफिन ले या बिल्कुल, ले आप रही जिस हूँ भी तो मेरी डॉक्टर के दवाइयाँ पास जो जाएं, लिखे उस बिल्कुल। हिसाब से लिखें कि इन दवाइयों का वारफिन के ऊपर कोई असर ना हो, ना मेरा खून ज़्यादा पतला हो ना ज़्यादा गाढ़ा हो, तो इस पे करने की और ज़रूरत अपने है। डॉक्टर से वो लिस्ट मांगें कि जी। कौन कौन सी दवाइयाँ हैं जो कि मुझे इस्तेमाल नहीं करनी है। और अगर आपके पास लिस्ट नहीं है तो अगर आप किसी डॉक्टर के पास जा रहे हैं तो उनको ज़रूर ये बात बताएं कि मैं वारफरिन पे हूँ या ब्लड थिनर्स पर हूँ। जी। यहाँ पर एक और कॉलर है हमारे साथ। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम। जी, कौन कहाँ से बात कर रहे हैं? मेरा नाम मोहम्मद शबान है, मैं लाहौर से बात कर रहा हूँ। जी, सवाल पूछें। अच्छा, मेरा मेजर वार प्लेस हुआ है। मैं अभी डॉक्टर साहब कह रहे थे कि INR चेक करने के लिए कोई डिवाइस अवेलेबल है, जी, तो वो मुझे जानना था कि वो कहाँ से मिलती है वो डिवाइस का, ताकि मैं घर में ही NIR अपना चेक कर सकूँ। अदरवाइज मुझे लेबॉर्ट्री जाना पड़ता है। कितना फ्रीक्वेंटली आप चेक करते हैं अपना INR? मुझे 2 से 3 के दरमियान में रखना होता है, बिल्कुल। ज़्यादातर 2.8 के करीब रखना होता है। बिल्कुल। तो आप कितना फ्रीक्वेंटली चेक करवाते हैं? कितने महीनों बाद आप अपना चेक करवाते मैं हैं? तीन हफ्ते के बाद चेक करवाता हूँ जाके। ठीक है, सही। तो इसीलिए मैंने पूछा कि घर में ही कर लिया करूँगा। हाँ, ये बड़ा अच्छा सवाल है। बहुत शुक्रिया आपने कॉल किया। टेक केयर ऑफ़ योरसेल्फ। जी, आई थिंक ये बड़ा अच्छा सवाल है। ये कंपनी है रोश। ठीक है। रोश जो कंपनी है, इनका जो रेप है या इनका ऑफिस है लाहौर में, उनके पास ये डिवाइस होती है, ये ग्लूकोमीटर की तरह की डिवाइस होती है और साथ ही वो स्टेप्स वगैरह भी देते हैं और घर में ये चेक कर सकते हैं। तो रोश कंपनी से जो लाहौर में ऑफिस है उनसे वो खुद ही प्रोवाइड करते हैं, ओवर द काउंटर ये अवेलेबल नहीं है, ये वो खुद कंपनी ही प्रोवाइड करती है। और ये आई थिंक पता करके ये आपकी ज़िंदगी काफ़ी आसान हो जाती है। दूसरा क्वेश्चन आपने ये अच्छा पूछा था कि आप कितनी दफ़ा चेक करते हैं। देखो, शुरू में तो आप हर रोज़ाना चेक करते हैं, फिर एक दिन छोड़ के चेक करते हैं, फिर हफ्ते में 1 या 2 दिन चेक करते हैं, और जब ठीक हो जाता है तो 2 हफ्ते में, 3 हफ्ते में, 4 हफ्ते में। और अगर बहुत ही अच्छा आ जा रहा है और आपका 2 और 3 या 2.5 और 3.5 के दरमियान में ये रेंज रही है तो फिर आप 3 महीने के बाद भी यानी 12 हफ्ते के बाद भी चेक कर सकते हैं। तो शुरू में तो उसके रेंज को आप ठीक करना होता है, विद इन रेंज लाना होता है, और फिर उसके बाद जब एक दफ़ा ठीक हो जाए तो फिर आपको चेक करने में या टेस्ट करने में वक्फा डाल सकते हैं। हमारी लेबॉर्ट्रियों का बहुत सारा फ़र्क ये है कि हमारी लेबॉर्ट्रियाँ अनलेस कि एक अच्छा लेबॉर्ट्री में बंदा बैठा हो, हेमाटोलॉजिस्ट बैठा हो, यानी जो इस खून का जो स्पेशलिस्ट पैथोलॉजिस्ट है, लेबॉर्ट्री का जो है वो एक्सपर्ट और स्पेशलिस्ट है वो बैठा हो, तो वो इसको INR का सही रिजल्ट दे सकता है कि फ्रेश सैंपल आपने देना है, सही तरीके से सही ट्यूब में वो कलेक्ट हुआ है कि नहीं हुआ सैंपल, और वो फिर वहाँ सिर्फ अच्छी लेबॉर्ट्री के पास जाना चाहिए, क्योंकि हर लेबॉर्ट्री ये जो है उस हिसाब से इतनी मेटिकुलस नहीं होती इसको INR को चेक करने के लिए। तो अच्छी जो लेबॉर्ट्रीज़ हैं, क्वालिटी वाली जो लैब्स हैं, उनसे ये टेस्ट करवाना चाहिए। और अगर ये गैजेट आपको मिल जाए और गैजेट आपके तो पास बहुत ये अच्छा है मशीन फिर। हो जाए तो फिर आप बहुत ही अच्छा, उसके अपने स्टैंडर्ड्स हैं, कैलिब्रेशन उसकी होती है, तो वो आपको सही इसकी रीडिंग दे सकती है। बिल्कुल। अच्छा सर, ये भी बड़ा ट्रेंड देखा गया है हमारे मुल्क में, हम खाने पे भी लगाने को तैयार हैं, हम तफरीह पर भी लगाने को तैयार हैं, लेकिन जब टेस्टों की बात आती है तो बहुत सारे लोग टेस्ट नहीं करवाते हैं। और ये बड़ा अच्छा इन्होंने किया कि ये बता रहे थे कि ये फ्रीक्वेंटली चेक करें अपना INR, क्योंकि बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि INR को मॉनिटर किया जाए, आपका जो वारफरिन का लेवल है। यहाँ पर एक और कॉलर है, इस पर मज़ीद बात करेंगे। अस्सलाम वालेकुम।
जी, कॉल ड्रॉप हो गई है। तो जिस तरह कि आपने बताया कि शुरू में इसको फ्रीक्वेंटली मॉनिटर किया जाता है, तो सर मैं चाहती हूँ कि आप एक दफ़ा इस पर ज़रा ज़ोर दीजिए कि कितना इम्पॉर्टेंट है कि अगर वारफरिन के लेवल्स को मॉनिटर ना किया जाए तो क्या-क्या नुकसानात हो सकते जी हैं? जी, ये बहुत अच्छा सवाल है। अच्छा, अगर तो आपका खून जो रिक्वायर्ड लेवल या डिज़ायर्ड लेवल है, जहाँ की रेंज है कि 2.5 नीचे वाली लिमिट है और 3.5 ऊपर वाली लिमिट है, इन दोनों के दरमियान में रहे तो खून प्रॉपर सही तरीके से पतला रहता है। और अगर इससे नीचे रहेगा 2.5 से, तो खून गाढ़ा हो जाता है, और उस गाढ़ा होने से क्या होता है, क्लॉट बनते हैं, और क्लॉट बन के वैल्व के ऊपर जमते हैं और वैल्व को बंद कर देते हैं, और वैल्व फंक्शन करना छोड़ देता है, जिससे फ़ौरन आपका दिल बंद होके आपकी मौत भी वाक़या हो सकती है, एक इमरजेंसी हो जाती है। और ये जो लोग आते हैं जिनके वैल्व के ऊपर खून जम गया, क्लॉट बन गया और थ्रोम्बस बन गया, वो थ्रोम्बस जब हमारे पास इमरजेंसी में आता है तो कई दफ़ा इन पेशेंट को बचाना बड़ा मुश्किल होता है। आपने फ़ौरन कोई ना कोई चीज़ खून पतला करने वाली दवाई देनी होती है, फिर उसे मॉनिटर करना होता है। अगर तो वो जो क्लॉट बना है वो उससे डिज़ॉल्व हो गया, यानी जो हमने दवाई दी, खून पतला करने वाले इंजेक्शन दिए, उससे डिज़ॉल्व हो गया तो ठीक है, वरना दूसरा ऑपरेशन करना पड़ता है, यानी सर्जरी। आपने सर्जरी करके वो जो क्लॉट है वैल्व को जिसने स्ट्रक किया हुआ, उस वैल्व से उतारेंगे तो फिर वैल्व फंक्शन करना शुरू करेगा, या दूसरा वैल्व डालना पड़ेगा। तो इसलिए सबसे अच्छी चीज़ ये है कि आप वारफिन जो है उसका रेंज 2.5 और 3.5 के दरमियान में रहना चाहिए। 2.5 से नीचे ना आए और 3.5 से ऊपर ना जाए, ये आप मॉनिटर करते रहें। अगर ओवर थिन हो गया, यानी 3.5 से ऊपर चला गया, तो खून बहुत पतला हो जाएगा और आपकी ब्लीडिंग शुरू हो सकती है। आपके मसूड़ों से ब्लीडिंग हो सकती है, आपके मुंह से ब्लीडिंग हो सकती है, आपके छोटे पेशाब में, बड़े पेशाब में जो ब्लीडिंग हो सकती है, मैदे में, इवन मैदे में ब्लीडिंग हो सकती है, आपको खून की उल्टी आ सकती है, और दिमाग में ब्लीडिंग हो के आपको फालिज कर सकती है। तो ये ऐसी चीज़ें हैं जो नॉर्मली तो हमारा ये तरीका होता है कि वो मरीज़ जिसका हमने ऑपरेशन करना हो और उसको लोहे का वैल्व डालना हो, और उसे सारी उम्र, क्योंकि ये वारफिन के ऊपर आपने सारी उम्र रहना होता है। अच्छा, ये सारी उम्र हाँ, की क्योंकि दवाई लोहे का वैल्व होता है, उससे हमेशा खून को, जब खून टकराता है वैल्व के साथ तो उसके क्लॉट बनने शुरू होते हैं। सही। तो उसको एक ख़ास हद तक पता रखते हैं, तो फिर वो क्लॉट नहीं बनते। तो वो पेशेंट जिनकी ऑपरेशन होना होता है, उनकी एक किस्म की ट्रेनिंग होती है ठीक। कि पहले ऑपरेशन से पहले वारफिन लेके देखें। एक तो वो मरीज़ जो सीरियस नहीं है और जो दवाई नहीं लेगा, उसका ऑपरेशन ही नहीं करना चाहिए, हाँ, ये क्योंकि बड़ा वो इम्पोर्टेंट बजाय है। फ़ायदे के आपको नुकसान होगा कि आप जो बीमारी है उससे तो ना जाएं, और जब आप वैल्व चेंज करवा लें और आप दवाई इस्तेमाल ना करें और उसके ऊपर खून जम जाए, क्लॉट बने, उससे इमरजेंसी से आपकी डेथ हो जाए या आपको कॉम्प्लिकेशन हो जाए। तो इसलिए जब तक मरीज़ ट्रेंड ना हो कि ऑपरेशन से पहले से वारफिन देखें, वो अपना INR चेक करवाता है कि नहीं करवाता, उसे इस चीज़ की जो है वो सेंस है कि इतना मैंने इस रेंज के अंदर रखना है कि नहीं रखना, तो फिर जाके उसका ऑपरेशन यानी किया पहले जाए। ट्रेनिंग होगी और फिर ऑपरेशन होगा। यहाँ पर एक और कॉलर है हमारे जी, साथ। जी। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम मैडम, मैं मोहम्मद आसिम कोयटा से बात कर रहा हूँ। जी, सवाल पूछें। मैडम, मैंने डॉक्टर साहब से आपके प्रोग्राम की तवज्जो से ये सवाल करना था कि 2018 में मैं दिल का ऑपरेशन हुआ था, ऑपरेट कराया था, दिल के पर्दे में सुराख था। ठीक है। तो मैं अपना प्रॉपर चेकअप भी करवा रहा हूँ, और आया ये 2-3-4 माह से मेरे जो फ्रंट वाले जो टांके हैं, इनमें जलन महसूस होती है और सुइयां सी चुभती हैं। और इसके अलावा बहुत ज्यादा जब मैं हाइट पे चढ़ता हूँ, सीढ़ियां वगैरह चढ़ता हूँ, तो मेरा ऐसे घुटन सी फील होती है, और रात में कभी कभार घुटन फील होती है, और आंखों के आगे अंधेरा आता है। ठीक ये है। कभी कभार होता है, मुस्तकिल तौर पे नहीं होता, कभी कभार ये सिम्टम्स आती हैं मुझे, और मैं अपना प्रॉपर चेकअप भी कराता हूँ, और ब्लड प्रेशर भी अक्सर औकात मेरा लो रहता है। ठीक है। तो इस अच्छा, आप बारे में चेक मैंने करवा रहे हैं लेकिन इसके बावजूद आपको ये सिम्टम्स आ रहे हैं और दवाइयाँ भी आप इस्तेमाल कर रहे हैं, राइट? दवाइयाँ तो जब मैंने ऑपरेशन कराया तो डॉक्टरों ने कोई मुस्तकिल तौर पे दवाई मुझे नहीं दी। उन्होंने बोला आप कोई परमानेंट मरीज नहीं है कि आप दवाइयाँ इस्तेमाल करें। बहरहाल मैं अपना ECG वगैरह प्रॉपर चेक कराता हूँ, और जब भी मुझे इस तरह की फीलिंग्स होती है तो डॉक्टरों के पास मैं रुजू करता हूँ, तो वो बस सिंपल सी कोई गोलियां दे देते हैं, कोई प्रॉपर नहीं बता रहे कि आखिर ये आप कार्डियोलॉजिस्ट के पास जाते हैं? कार्डियोलॉजिस्ट जी के जी, पास? कोयटा में मैं प्रॉपर कार्डियोलॉजिस्ट के पास जाता हूँ। एक ही डॉक्टर रखा हुआ है या चेंज कर रहे हैं बार बार? बस जो भी OPD भी में अवेलेबल होता है, जैसे डॉक्टर हाशिम काकड़ हैं या 2-3 डॉक्टर्स हैं, उनसे चेकअप करवाते हैं, तो वो बोलते हैं कोई इतना मसला नहीं है, ECG करा के और ब्लड प्रेशर चेक करा के बोलते हैं कि आप नॉर्मल हैं। तो मगर मुझे मुस्तकिल तौर पे ये प्रॉब्लम रह रहा है कि ये टांकों में जलन है और सुइयां सी चुभती हैं,
اور بلڈ پریشر لو رہتا ہے اچھا ٹھیک ہے. اور گھٹن فیل ہوتی ہے. کوئی سگریٹ نوشی وغیرہ کر رہے ہیں آپ؟ نہیں میڈم شکر ہے اللہ پاک کا، کوئی سگریٹ وغیرہ نشوں سے ہم. ویری گڈ. اور آپ کو کوئی ڈائبٹیز وغیرہ ہے؟ نہیں میڈم شوگر کا بھی کوئی مسئلہ نہیں. ٹھیک ہے. وزن کتنا ہے آپ کا؟ وزن تقریباً کوئی 90 کے قریب اور 85 کے قریب ہے، اور ہائٹ تھوڑی زیادہ ہے، ہائٹ تقریباً 6x4 فٹ. اچھا ٹھیک ہے. 6x4 ہوگا. صحیح ہے. چلیں آپ کے سوال کا جواب لیتے ہیں. بہت شکریہ. بہت مہربانی، بہت مہربانی. السلام علیکم. وعلیکم السلام. اچھا سب سے پہلے تو ان کا جو سوال تھا کہ میں کوئی دوائی نہیں لے رہا، یہ میرا ناظرین کو یہ مشورہ ہے کہ دل کی بیماری ساری عمر کی بیماری ہے، اور آپ نے دوائی لینی ہے تو ساری عمر بیماری لینی ہے، دوائی لینی ہے. بائی پاس کروا لیا یا سٹینٹ ڈلوا لیا تو بیماری ختم نہیں ہوئی، اس کے ساتھ دوائیاں آپ کی چلتی رہتی ہیں اور ساری عمر چلتی ہے. ان کو ایسپرین اور کولیسٹرول کی دوائی ساری عمر کھانی ہے. ٹھیک ہے. انہوں نے آپریشن کروایا ہوا ہے، بڑا ضروری ہے دوبارہ جائیں اپنے کارڈیالوجسٹ کے پاس، ہیں کہ جی کہ مجھے یہ میں نے بائی پاس کروایا ہوا ہے، کون سی دوائی میں نے ساری عمر لینی ہے. اس میں ایسپرین ہے اور دوسرا جو کولیسٹرول کی کوئی دوائی ہے وہ انہوں نے ساری عمر لینی ہے. اور یہ جو انہوں نے بتایا جی کہ مجھے چلنے سے گھٹن محسوس ہوتی ہے، تو 2018 میں ان کا بائی پاس ہوا تھا، 4 سال ہو گئے. لگتا ہے کہ یا تو ان بائی پاس میں کوئی پرابلم آیا ہے، دوائیاں انہوں نے بالکل ہی بند کی ہوئی ہیں، کوئی دوائی نہیں دے رہے. اور دوسرا یہ ہے کہ ہو سکتا ہے ان بائی پاسز میں تنگی کوئی آ گئی ہو یا نئی بیماری نئی جگہ پہ آئی ہو جو انہیں تنگ کر رہی ہے، اس کے لیے بھی دوائیوں کی ضرورت ہے اور کارڈیالوجسٹ کو دکھانے کی ضرورت ہے. یہ چیزیں انہیں بتائیں. باقی جو ٹانکوں میں انہیں وہ تنگی سی اور کھچاوٹ ہوتی ہے وہ نارمل ہوتی ہے. کوشش یہ کریں کہ کوئی نہ کوئی لوشن یا کریم لگا کے اس زخم کو ذرا نرم کر کے رکھیں، اور کپڑے جو ہیں وہ اپنے اتنے ٹائٹ نہ پہنیں، جیسے بنیان ہے بہت ٹائٹ ہو، شرٹ ہے بہت ٹائٹ ہو، وہ پھر کئی دفعہ جب ٹچ کرتی ہے وونڈ کے ساتھ وہ آپ کو پریشان کرتی ہے، تو یہ آپ کو اس طرح کی فیلنگ بعض ہوتی ہے. اوقات کیلوئڈز بن جاتے ہیں اس وجہ سے بھی جب سرجری ہوئی ہوتی ہے، تو آپ نے بڑا اچھا کیا کہ بتا دیا کہ اس کو موئسچرائز رکھیں، اس کا خیال رکھیں، تو اس سے یہ ان کو افاقہ ہو جائے گا. اور دوسرا یہ جس طرح کہ بتا رہے ہیں سر کہ یہ او پی ڈی میں جاتے ہیں اور ہر دفعہ ایک نیا ڈاکٹر ہوتا ہے، تو دس از رانگ. کوشش کریں کہ یہ ایک پراپر کارڈیالوجسٹ کو دکھائیں اور اسی کے ساتھ فالو اپ کریں، کیونکہ یہ جس طرح کہ ہم نے کہا کہ دل کی بیماری لائف لانگ ہوتی ہے اور اس میں دوائی کا بہت زیادہ رول ہے. اور ہم ہمیشہ یہ بتانے کی کوشش بھی کرتے ہیں کہ آپ نے دوائی بالکل بھی نہیں چھوڑنی، آپ کھانا چھوڑ سکتے ہیں لیکن دوائی نہیں چھوڑنی. جی اچھا سر، ہم بات کر رہے تھے کہ اسٹیٹنز وغیرہ جو ہیں وہ امپیکٹ کر سکتی ہیں، اور اسی طرح اگر آپ کا INR جو ہے وہ ہائی ہو گیا ہے تو اس کا مطلب ہے کہ آپ بلیڈ کر سکتے ہیں، وچ از ویری ڈینجرس، آپ کو فالج ہو سکتا ہے. تو سر ہمارا بڑا ایک کامن ٹرینڈ ہے. جی ایک میں آئی تھنک وہ 2 چیزیں تھی کہ ایک تو جب کم ہوگا تو آپ نے ڈوز ایڈجسٹ کرنی ہے، اور جب آپ کا 4-5 سے اوپر چلا جائے تو نیکسٹ ڈوز مس کرنی ہے، اور پھر ڈاکٹر کے مشورے کے ساتھ اس کی ڈوز کم کرنی ہے. اگر آپ کا وہ وارفرین ہے وہ خون بہت زیادہ پتلا کر رہی ہے تو پھر اس کے ڈوز کو کم کرنے کی ضرورت ہے، لیکن ڈاکٹر سے مشورہ کر کے کر لیں. آدھی گولی ذرا کم کر لیں. اگر آپ ایک لے رہے ہیں تو کچھ دن آدھی لے کے پھر جا کے دوبارہ ٹیسٹ کریں اور ڈاکٹر صاحب سے مشورہ لیں، پھر اس کو ایڈجسٹ کریں. اور اگر کم ہے تو پھر آپ نے آدھی گولی زیادہ کرنی ہے. ہمارے ہاں ایک جو مسئلہ ہے کہ نارملی یہ جو وارفرین خون پتلا کرنے والی گولی ہے یہ مختلف سٹرینتھس میں آتی ہے. ہمارے پاکستان میں صرف ایک ہی سٹرینتھ کی آتی ہے 5 ملی گرام کی. باہر پوری دنیا میں 1 ملی گرام کی ہے، 3 ملی گرام کی ہے، 4 ملی گرام کی اور 5 ملی گرام کی ہے. ہمارے ہاں صرف ایک ہی سٹرینتھ آتی ہے 5. اس کو آدھا کرنا پڑتا ہے، چوتھا حصہ کرنا پڑتا ہے، اس میں گولی ٹوٹ جاتی ہے، اس میں پوری مقدار نہیں رہتی، تو INR اوپر نیچے یہ گڑبڑ ہوتا رہتا ہے. تو آئی تھنک یہ بڑا سر کیا یہ گولی ہم امپورٹ کر رہے ہیں کہ نہیں، یہ لوکلی بنتی ہے لیکن بڑی تھوڑی کمپنیاں بناتی ہیں، اور ان کو بتانے کی ضرورت ہے. کافی دفعہ ہم نے بتایا گورنمنٹ کی طرف سے ذرا اسٹرکٹ طریقے سے بتایا جائے تو کہ آپ نے 1 ملی گرام بھی تیار کرنی ہے، 3 ملی گرام بھی تیار کرنی ہے، 4 بھی کرنی ہے، 5 بھی کرنی ہے. تو پھر مریض جس دن دیکھا کہ کم ہوا تو 1 ملی گرام اگلے دن زیادہ کھا لی، بجائے یہ کہ گولی کو توڑ کا آدھی کو کیا کریں زیادہ، یا 3 ملی گرام کی جو ہے وہ ساتھ کھا لی. وہ والی چیزیں ہیں جو مریضوں کے لیے بڑی مشکلات ہیں. کہ یہاں ہمارے ہاں وارفرین کا بھی تھوڑا سا آ رہا تھا کہ دوائیوں میں اسپیشلی جو امپورٹڈ دوائی ہوتی ہے اس کی کوئی کوالٹی ہوتی ہے، جو لوکل میڈ دوائی ہے اس میں ہمیں کچھ ایشوز آ رہے تھے کہ اس کی وہ کوالٹی جو ہے وہ یونیفارمٹی نہیں رہتی. لیکن
یہ بھی کوشش فارما والوں نے نہیں کی کہ اگر ہم نے نہیں بتایا کہ 5 ملی گرام میں پتہ نہیں انہیں کوئی پروفٹ کا مسئلہ ہے یا پرائس میں کوئی مسئلہ ہے تو یہ 1 ملی گرام 3 ملی گرام 4 ملی گرام بنانا شروع کر دیں تو بہت اچھا ہوتا ہے. اور دوسرا اسی طرح جس کا زیادہ خون پتلا ہو جائے 4-5 ہو جائے تو پھر ڈاکٹر سے فوراً آپ اگلی ڈوز مس کر دیں. ہاں اگلی ڈوز مس کر ہاں دیں. اگلی وارفرین کی ڈوز مس کر دیں اور اس کے اگلے دن پھر دوبارہ ٹیسٹ کروا کے دیکھیں کہ کیا یہ نیچے 4-5 سے نیچے آ گیا 3.5 کی رینج میں آ گیا کہ نہیں آ گیا. پھر ڈاکٹر کے مشورے کے ساتھ جو ہے وہ آپ اس کی ڈوز ایڈجسٹ کر لیں. دیکھیں جب آپ اپنی گیجٹ لے لیں گے تو آپ کو ڈاکٹر کے ساتھ بیٹھ کے ہونا جی کہ اگر میرا کم ہو جائے تو کتنی میں اوپر کر دوں اور اگر میرا زیادہ ہو جائے تو کتنے دن میں نے بند کرنی ہے اور پھر اس کے بعد دوبارہ کب شروع کرنی ہے اور پھر میں نے اپنا پی ٹی آئی این آر چیک کر کے اس کے حساب سے ڈوز ایڈجسٹ کرنی ہے. یہ بڑا ضروری ہے. دوسرا یہ ہوتا ہے کہ جب آپ وارفرین لے رہے ہوں تو کوئی بھی سرجری ہو چاہے چھوٹی سرجری ہو یا بڑی سرجری ہو تو آپ کو وارفرین بند کرنی پڑتی ہے. اور وہ جب تک آپ کو اپنا کارڈیالوجسٹ نہ بتائے یا سرجن نہ بتائے یہ بند کرنی ہے آپ نے عام ڈاکٹر کے کہنے پہ وارفرین بند نہیں کرنی ورنہ آپ کی ایک اور ایمرجنسی شروع ہو جائے گی. ہوتا یہ ہے کہ اگر آپ بند نہیں کرتے اور آپ سرجری کروا رہے ہیں تو سرجری کے دوران آپ کو بہت زیادہ بلیڈنگ ہو جاتی ہے اور وہ بہت بڑا ایشو. اگر آنکھ کی سرجری ہے کوئی چھوٹی موٹی سرجری ہے اگر آپ نے سسٹ کو ریموو کروانی ہے پھر بھی بلیڈنگ ہو جائے گی. پیٹ کی سرجری ہے چیسٹ کی سرجری ہے اس کی بلیڈنگ بہت زیادہ ہو جائے گی. تو ڈاکٹر کا مشورہ ہمیشہ نارملی یہ طریقہ ہے کہ جو ڈاکٹر دوسرے اسپیشلٹی کے ہیں یا سرجن ہے جو آپریٹ کر رہا ہے اس کی ایک طریقہ ہوتا ہے ایک ایتھکس ہے کہ وہ پہلے اس مریض کو بھیجے کارڈیالوجسٹ کے پاس کہ میں نے یہ سرجری کرنی ہے اور یہ بندہ وارفرین لے رہا ہے. آپ ایڈوائز کریں کہ کیا ہم اس کی سرجری کر سکتے ہیں کیا وارفرین بند کر سکتے ہیں اگر بند کرنی ہے کب بند کرنی ہے اور وارفرین کی جگہ پہ ہم نے کیا دینا ہے. کیونکہ اگر کسی کو لوہے کا ویلو ڈلا ہوا ہے تو وہ جب ہم وارفرین بند کریں گے تو اس ویلو کے اوپر کلاٹ بنے گا اور وہ ویلو کے بند ہونے کے چانسز ہیں. اس لیے ایک اور کالر ہے ہمارے ساتھ ان کو لیتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی کون کہاں سے بات کر رہے ہیں؟ میں وسیم سیالکوٹ سے بات کر رہا ہوں. جی سوال پوچھیں. میں ڈاکٹر صاحب میں نے اپنی والدہ کو میری والدہ کو نا 3 سال پہلے مسئلہ ہو گیا تھا ہارٹ کا. تو اس کو بھی کروائی تھی تو وہ سب کچھ ٹھیک تھی اس کو بھی ٹھیک تھی. تو ڈاکٹر نے دوائیاں کافی دی تھی تو اب دوائیاں کم کر کے ڈاکٹر نے 2 دوائیاں کر دی ہیں. ایک تو عام 580 والی کر دی ایک لو پرنگ کر دی ہے. ٹھیک ہے. کسی ٹائم ان کا جو ہے نا بی پی تھوڑا سارا 130 اور 90 ہو جاتا ہے کسی وقت. ہاں اور اس کو ان کو جو ہے نا جو ہاتھوں کے جوڑ ہے نا جہاں پہ درد ہے اور کندھوں پہ جو جوڑ ہے نا یہ کندھے ہیں وہ کہتے ہیں بہت زیادہ درد کرتے ہیں. درد کرتے ہیں آپ کہہ رہے ہیں؟ ٹھیک ہے درد کرتے ہیں. ہاں درد کرتے ہیں. عمر کتنی ہے ان کی؟ عمر 65 ایئر ہے. ٹھیک ہے. اس کے لیے آپ نے کسی ریومیٹولوجسٹ کو دکھایا ہے جو کہ ہڈیوں کے ڈاکٹر ہوتے ہیں جوڑوں کے؟ ہاں جی دکھایا ان کو پر انہوں نے وہ کیپلام 75 والی لکھ دی کہ یہ کھائیں. ٹھیک ہے. اس سے بھی اتنا فرق نہیں پڑا. اچھا صحیح ہے اس سے آرام نہیں آیا ہے. ٹھیک ہے چلیں آپ کے سوال کا جواب لیتے ہیں. بہت شکریہ کال کرنے کا. جی ان کا آئی تھنک یہ کہتے ہیں کہ تھوڑا بہت بلڈ پریشر کا فرق پڑتا ہے. جیسے ہم نے پہلے سوال میں یہی بتایا تھا کہ ایک رینج ہے اس رینج میں جب بلڈ پریشر رہتا ہے تو 5-10 اوپر بھی ہو جاتا ہے تو اس کی فکر نہ کریں. اگر 110-70 اور 140-90 کے درمیان میں کہیں بھی کوئی ریڈنگ آتی ہے 130-80 وہ تو اچھا بلڈ پریشر ہے تو اس میں آپ کو فکر کرنے کی ضرورت نہیں ہے اور زیادہ پھر اس کو ہاں. تو دوسرا باقی جو ہے آپ پین کلر میرا وہ مریض جن کو بلڈ پریشر ہے اور انہیں جوڑوں کے درد کے لیے پین کلرز جسے ہم اینسڈ کہتے ہیں وہ لینی پڑتی ہیں تو اس سے کئی دفعہ ہوتا ہے کہ کچھ میں سوڈیم ہوتی ہے تو ان کا بلڈ پریشر اوپر چلا جاتا ہے. تو جب آپ کو درد کا آرام آ جائے تو وہ پھر دوائی آپ بند کر دیں تاکہ اس کا بلڈ پریشر والی دوائی کے ساتھ اس کا جو ہے وہ انٹریکشن نہ ہو اور آپ کا بلڈ پریشر صحیح کنٹرول رہے. اور اگر کسی وجہ سے آپ کا بلڈ پریشر پین کلر لینے کی وجہ سے جو پین کلر اینسڈز ہیں اس میں سے عام جتنی بھی دوائیاں جوڑوں کے درد والے لیتے ہیں اسے کئی دفعہ اوپر جا سکتا ہے تو ڈاکٹر کے مشورے کے ساتھ جو پراپر جو پین کلر ہے وہ آپ ڈاکٹر سے تجویز کروائیں تاکہ اس کا بلڈ پریشر کے اوپر اثر نہ ہو. اچھا سر ہم نے کہا کہ یہ جو پیشنٹس ہیں یہ ڈاکٹر کو تو بتا دیں گے وارفرین والے کہ میں وارفرین پہ ہوں لیکن ہمارے ملک میں یہ بہت کامن ٹرینڈ ہے کہ ہم لوگ پین کلرز اینسیڈز ایسپرین آئیبوپروفین یہ خود سے استعمال کرنا شروع کر دیتے ہیں. ذرا سا کہیں درد ہوا ذرا سا ہمیں بخار ہوا تو اس کا کیا امپیکٹ آ سکتا ہے؟ یہ کس قدر ڈینجرس ہو سکتا ہے کہ اگر ایک پیشنٹ یہ بڑا ضروری سوال ہے. تو دیکھیں یہ ساری کی ساری جو پین کلرز ہیں اور بخار والے کوئی دوائیاں یا جوڑوں کے درد والی دوائیاں ہیں یہ عام
ओवर द काउंटर Over the मिल जाती है, counter कोई भी बंदा जाके खरीद सकता है, और ये खून को पतला करती है। ठीक। अगर आप वारफिन खा रहे हैं और साथ ये दवाइयाँ खा रहे हैं तो आपका खून ज़्यादा पतला हो जाएगा। और अगर आपको कहीं नक्सीर फूट जाती है या मुंह में खून आता है तो इसकी ये वजह होगी कि आप ये पेन किलर भी ले रहे हैं, साथ वारफिन भी ले रहे हैं, फिर आपको उसे रोकना पड़ेगा या वारफिन की डोज को एडजस्ट करना पड़ेगा। इसी तरह ये जो लोग टीबी की दवाई लेते हैं या जिनको मिर्गी का दौरा पड़ता है, वो अगर वारफिन ले रहे हैं तो उसमें वारफिन, ये दवाइयाँ जो होती हैं मिर्गी की और टीबी की दवाइयाँ, स्पेशली रिफेम्पिसिन, ये उसके असर को कम करती है। तो आप इन दवाइयों के साथ आपको वारफिन की डोज को बढ़ाना पड़ता है। तो वो मरीज़ जिनको टीबी है और टीबी की दवाइयाँ ले रहे हैं, या जिनको मिर्गी है और मिर्गी की दवाइयाँ ले रहे हैं, तो उसमें ये दवाई की डोज एडजस्ट करनी पड़ती है, और वो अपने डॉक्टर साहब को बताना होता है कि सर मैं आप वारफिन भी ले रहा हूँ तो उसके हिसाब से मुझे कोई डोज एडजस्ट करने की ज़रूरत तो नहीं है। इसी तरह जो खुराक है आपकी, स्पेशली सब्ज़ पत्ते वाली जितनी सब्जियां हैं, जिसमें सारी पालक ले लें, साग सारे ले लें, धनिया वगैरह ले लें, पुदीना ले लें, ये इसके असर को कम करती है। बिल्कुल। और वारफिन का जो असर है उसका INR लेवल ड्रॉप करता है, कम होता है। तो इसका कम से कम जब ये आप ये खा रहे हो तो चेक करें कि कहीं आपका INR ड्रॉप तो नहीं हुआ, उसी हिसाब से फिर इनको अवॉइड करने की कोशिश बिल्कुल। करें। सर जिस तरह कि हमने कहा कि कुछ सब्जियां ऐसी हैं जो कि INR को इफ़ेक्ट कर सकती हैं, तो आपने अपना INR चेक कर लेना है। इसी तरह पोमेग्रेनेट जूस के बारे में भी कहा जाता है बिल्कुल, कि उसको वो भी इसके इफेक्ट को बढ़ाता है। अच्छा, वो इसके इफेक्ट को बढ़ाता है। इसे क्रैनबेरी जूसेस तकरीबन जितने भी हैं उसके इफेक्ट को बढ़ाते हैं, खून और पतला होता है। अच्छा। और लेकिन जो सब्ज़ पत्ते वाली सब्जियां हैं वो सारी की सारी इसके असर को कम करती हैं, तो वहाँ पे वारफिन की डोज को बढ़ाना होता है। ठीक, यानी अगर आप वारफिन पे हैं तो कोई भी आपने सडन चेंजेस नहीं लाने हैं अपनी डाइट में, और अगर आप कर रहे हैं तो फिर कार्डियोलॉजिस्ट के मशवरे से कर लें कि मैं ये इस्तेमाल कर रहा था। और ख़ुद भी मरीज़ को बहुत दफ़ा पता चल जाता है कि मैंने ये चीज़ खाई और उसका मेरे INR पे ये इफ़ेक्ट आया है, तो फिर कोशिश करें कि उन चीज़ों को फ्यूचर में अवॉइड किया जाए। अच्छा सर, हम कह रहे थे कि अगर एक पेशेंट है जिसका INR डीरेंज आ गया है, फॉर एग्ज़ाम्पल उसको 2 to 3 के दरमियान में उसको बैलेंस करना था, लेकिन अब वो ज़्यादा हो गया, यानी कि खून पतला हो गया, तो वो डोज मिस कर सकता है। लेकिन उन पेशेंट्स की बात करते हैं कि अगर उनको ब्लीडिंग स्टार्ट हो गई है, वो वाला पेशेंट जिसका INR डी रेंज है वो तो डोज मिस कर लेगा, लेकिन अगर किसी को ब्लीडिंग स्टार्ट हो गई है तो उसको क्या करना चाहिए? उसको फिर अस्पताल की, दिल के अस्पताल की इमरजेंसी में जाना पड़ेगा। होता है कई दफ़ा। सर ये एक दफ़ा रिपीट कर दें आप, ताकि ये बात जो है। जब आपका देखें नॉर्मली 4 या 5 पे INR चला जाए या 6 या 7 पे चला जाए और आपको ब्लीडिंग नहीं हुई, तो आप घर में ही रहें और अगली डोज मिस करें। ठीक है। और फिर अगले दिन एक दिन छोड़ के चेक करवाएं, फिर अभी उसी रेंज पे फिर एक और डोज मिस करें, अगले दिन की डोज मिस करें। जब ये 5-6 से नीचे आना शुरू हो जाए तो फिर आप उसकी डोज को एडजस्ट करके कम करते करते उसकी वारफिन की जो रोज़ाना की डोज है उसमें आधी गोली कम कर दें। लेकिन अगर आपको 7 और 8 है या इससे भी ऊपर और ब्लीडिंग शुरू हो गई है, फिर फ़ौरन अस्पताल की इमरजेंसी में पहुँचे, क्योंकि फिर वहाँ पे जाके फिर विटामिन K का या कुछ इंजेक्शन लगाना पड़ता है उसके असर को फ़ौरन कम करने के लिए, ताकि कहीं आपके दिमाग में ब्लीडिंग ना हो जाए, कहीं आपकी आँख में ब्लीडिंग हो के आपको अंधा ना कर दे, कहीं आपके आंतों में ब्लीडिंग हो के ब्लीडिंग जो है वो आपको वॉमिटिंग या पखाने में खून ना आना शुरू हो जाए, पेशाब में खून ना आना शुरू हो जाए। ये चीज़ें जो है वो फिर इमरजेंसी है, फिर आपको अस्पताल जाना पड़ता है। और कई दफ़ा या तो वो स्पेशल इंजेक्शन लगाना पड़ता है या फिर एक ब्लड होता है फ्रेश फ्रोजन प्लाज्मा, फिर वो लगाना पड़ता है। बिल्कुल, यानी अगर आपको ब्लीडिंग कहीं भी स्टार्ट हो गई है, जिस तरह कि आपकी नाक से या ब्रश करते वक्त आपको लगा कि आपके मसूड़ों से खून आ रहा है, या फिर आपके पखाने में या पेशाब में आपको लग रहा है कि रंग इसका जो है वो बदल चुका है, काला आ रहा है या ताज़ा खून आ रहा है, या पखाने का रंग काला हो गया, वो ऊपर से जो खून आएगा मैदे की तरफ और नीचे तक जाने तक काला हो जाएगा, जो फ्रेश नीचे बड़ी आंत से होगा वो फ्रेश खून होगा। तो जब आपका पखाने का रंग काला हो जाए, इसका मतलब है कहीं ना कहीं ब्लीडिंग हो रही है, फिर आपको चेक करवाने की ज़रूरत है। और अगर ज़्यादा ब्लीडिंग हो जाए तो फिर आप में खून की कमी हो जाती है, फिर एनीमिया, और फिर वो एक अलग इमरजेंसी बनती है। तो इसलिए जब भी आपको खून आए तो वो एक इमरजेंसी है, फिर आप फ़ौरन दिल के अस्पताल की इमरजेंसी में पहुँचें। बिल्कुल, ये एक इमरजेंसी है और आपने फ़ौरन से अपने आप को अस्पताल पहुंचाना है। अच्छा सर, जो हमारे एक पेशेंट थे जिन्होंने कोयटा से कॉल किया था और वो बता रहे थे कि उनको कुछ सिम्टम्स आ रहे हैं, तो उनका ये भी कहना था कि उनके दिल में सुराख है और उनको टांगों में बाकायदा जलन टांगों में भी महसूस हो रही है, वीकनेस फील होती है और सांस भी चढ़ रहा है। तो वो चाहते हैं कि एक दफ़ा आप दोबारा से उनके सवाल का जवाब दे दें कि उनको क्या करना चाहिए, उनको
समझ नहीं देखिए उस ये एक तो पेशेंट था जिनका बाईपास हुआ था, जिनके जख्म के ऊपर इशू था, ये वही वाले पेशेंट हाँ हैं जी, जी। वो एक्चुअली आई थिंक ये जो है अच्छा इनके दिल के सुराख का ऑपरेशन हुआ था। हाँ जी। हाँ, वो फिर इनको ये जितने टेस्ट आई थिंक स्पेशली छाती का एक्सरे है वो होना चाहिए, ईसीजी होनी चाहिए और इकोकार्डियोग्राम, दिल का अल्ट्रासाउंड वो बहुत ज़रूरी है। देखना ये होता है कि जो सुराख बंद किया था क्या वो बंद ही है, कहीं वहाँ से पैच हल तो नहीं गया और या दिल में कोई और मसले तो नहीं आने शुरू हो गए। फिर इसी तरह ईटीटी और ये चीज़ें ये करने की ज़रूरत है। लेकिन एक देखें जो भी ऑपरेशन हो, चाहे वो सुराख बंद वाला ऑपरेशन हो, वो हर 3-6 महीने के बाद अपने सर्जन को या अपने कार्डियोलॉजिस्ट को ज़रूर जाके दिखाएं, ताकि वो बाकी चीज़ ये नहीं कि एक दफ़ा कोई थी बीमारी तो सारी बीमारियां ख़त्म हो गई हैं, कोई और बीमारी भी आ सकती है। तो डॉक्टर के पास चक्कर लगाने से ये होता है कि वो कोई चीज़ अगर कोई हो रही है तो वो फ़ौरन पता चल जाती है और उसका इलाज फ़ौरन हो जाए। इन्हें चाहिए कि अपना जाके चेस्ट एक्सरे, ईसीजी और एको जाके दोबारा करवाएं, ताकि देखें जो सुराख बंद हुआ था वो ठीक है कि नहीं है। और डॉक्टर ने अगर कोई और दवाइयाँ वगैरह जो लेनी है लिख के देनी है तो वो ले लें। जो उस सिलसिले में हमारा जवाब था कि एस्प्रिन और जो स्टैटिन है, कोलेस्ट्रॉल वाली दवाई जो है वो लेनी है। ये उन लोगों के लिए जिनका बाईपास का ऑपरेशन, ठीक है। हाँ, जिनकी नालियां बंद हों, बाईपास का ऑपरेशन, ये इन्होंने सारी उम्र लेनी होती है। जिनके सुराख बंद हो उनको पीरियडिकली 6 महीने साल में एक दफ़ा अपने सर्जन को या अपने कार्डियोलॉजिस्ट को चेक करवाना चाहिए। बिल्कुल, क्योंकि सर उनको सिम्टम्स आ रहे हैं, रात को इवन नींद में उनकी आंख खुल जाती है, तो ये तो बड़ा क्लियर सिम्टम है। हम हमेशा से बताते हैं कि वो तकलीफ़ जो कि आपको रात को नींद से जगा दे वो दिल की तकलीफ़ हो सकती है। तो बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि वो ओपीडी में हर दफ़ा नए डॉक्टर को ना दिखाएं, बल्कि एक कार्डियोलॉजिस्ट को कंसल्ट करें और फिर वहीं से लेके चीज़ों को आगे चलें। और जिस तरह के आपने कहा कि बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि टेस्ट रिपीट किए जाएं, और दूसरा उन्होंने ये भी कहा था कि वो कोई दवाइयाँ नहीं इस्तेमाल करे, तो ये बहुत ज़्यादा नुकसानदेह है। जी जी, बात आपकी ठीक है। आई थिंक आप कोशिश ये करें कि एक डॉक्टर जो पुराने आपकी बीमारी को भी जानते हैं और आपको भी जानते हैं, उन्हें पता है आपकी बीमारी कैसे बिहेव कर रही है, आपको कौन सी दवाइयाँ सूट करती हैं कौन सी नहीं करती, तो एक रेपो बन जाती है डॉक्टर और पेशेंट के दरमियान में, उसी के पास आप जाएं। हाँ, कहीं इमरजेंसी हो, जल्दी जाना पड़ जाए तो फिर किसी और डॉक्टर को आप बेशक यहाँ पर दिखा एक और कॉलर है हमारे साथ। अस्सलाम वालेकुम। जी जनाब, अस्सलाम। जी, कौन, कहाँ से बात कर रहे हैं? मैं जी पहले वो कॉल करा के डॉक्टर अल्लाह का बोल रहा हूँ जी। जी, सवाल पूछें। यही बात जी, वो मेरी बेटी को हो गया फालिज। अच्छा। ये कोई क्लाट दिमाग में फंस गया और उसका जो दाएं टांग है, दाएं बाजू है, वो काम करने से रुक गया है जी। बेटी की उम्र क्या है? उम्र जी उसकी है 35 साल तकरीबन जी। अच्छा, ठीक है। कोई मसला था उनको ब्लड प्रेशर का? जी पहले को थोड़ा सा था, वो हर्निया का मसला था, हर्निया का। अच्छा, फिर अचानक से स्ट्रोक हो गया उनको, ठीक है। जी, तो जी। अब इलाज करवाया है कोई? ये स्ट्रोक कब हुआ है उनको? ये 1 महीना हो गया जी। इलाज ये डॉक्टर साहब हैं तो पूरे वाले में वहाँ से करवा रहे हैं जी। ठीक है, तो उससे कोई अफाका हो रहा है, कुछ या बेहतरी हुई है? जी जी, फर्क है, बेहतरी है, बेटरमेंट है जी कुछ। ठीक है। पूछना अच्छा, क्या तो जी पूछना क्या चाह रहे हैं आप? ये जी मैं कहता हूँ कि ये कुछ जल्दी, ये अब बोल नहीं सकती, कुछ बोलती हैं, थोड़ा सा इशारा करती हैं, जबान काम नहीं करती। ठीक है, चलें आपके सवाल का जवाब लेते हैं। बहुत शुक्रिया कॉल करने का। जी, यंग पेशेंट हैं और इनको फालिज हो गया है। जी हाँ, इनको आई थिंक जो देखें, ये तो दिल के जो मरीज़ हैं उनका ये प्रोग्राम है, और लेकिन इनका जो सवाल है, इन्हें गाइड करने की ज़रूरत है कि इन्हें चाहिए कि ये किसी न्यूरो फिजिशियन को दिखा लें, जो दिमाग के डॉक्टर हैं, जो कि फालिज को डील करते हैं, फालिज का इलाज करते हैं। दिखाना चाहिए कि किस वजह से फालिज हुआ, यंग एज पे कैसे फालिज हुआ, क्या वजह हो सकती है। कई दफ़ा ब्लड प्रेशर, शुगर, ये वजह हो सकती है, और कई दफ़ा आपके दिल की पैदाशी बीमारी होती है या वैल का मसला होता है, उसकी वजह से भी हो सकता है, और कई दफ़ा क्लॉट जो है वो चला जाता होता है। तो इन्हें बेहतर इनके लिए ये होगा कि इनके अगर वहाँ बूरे वाला में नज़दीक कोई दिमाग वाला न्यूरो फिजिशियन है तो वो इनको सही तरीके से गाइड कर सकें। बिल्कुल। और इन्होंने कहा कि 1 महीना हुआ है कि इनको फालिज हुआ है, तो फालिज जो है उसे रिकवरी थोड़ा टाइम लेती है, और आपने क्या करना है कि एक तो डॉक्टर को दिखाना है, दवाई इस्तेमाल करते रहना है, दूसरा कुछ फिजियोथेरेपी एक्सरसाइजेज होती हैं जो कि बहुत ज़्यादा ज़रूरी होती हैं फालिज में, वो करते रहना है। इंशाल्लाह बहुत सारे जो फंक्शंस हैं इनके वापस आ जाएंगे। ये आपने कहा कि बात नहीं कर सकती,
اس کے لیے بھی تھیراپی جو ہے وہ کافی افیکٹو ہوتی ہے. تو ہم آپ کو یہی ریکمینڈ کریں گے کہ آپ ڈاکٹر کو دکھائیں اور اس کا علاج کرواتے رہیں تاکہ افاقہ ہو سکے. جی سر, بیک ٹو آر ڈسکشن جو کہ ہم وارفرین کے بارے میں کر رہے تھے, اور آپ نے کہا کہ اسٹیٹنز کے ساتھ تھوڑی احتیاط کرنے کی ضرورت ہے. اسی طرح اچھا سر, ہم نے کہا کہ خود سے دوائیاں نہیں استعمال کرنی, لیکن بہت ساری دوائیاں ایسی ہیں کہ اگر ڈاکٹر نے لسٹ دے بھی دی ہے پیشنٹ کو تو وہ برانڈ نیم کے ساتھ آ رہی ہوتی ہیں. ایون میری اپنی مدر جو ہیں, آئی مین شی از ایجوکیٹڈ, لیکن دوائیاں اس قدر جو ہے برانڈ نیم سے آ رہی ہوتی ہیں. تو کس طرح سے پیشنٹ کو پتہ چلے گا جو کہ بہت پڑھا لکھا مریض نہیں ہے کہ مجھے یہ دوائی نہیں استعمال کرنی؟ اگر لسٹ دے دی بھی گئی ہے اس کو تو کس طرح سے وہ ایوائڈ کرے, کیا دیکھیں کرنا وہ چاہیے؟ ایک تو جب آپ جاتے ہیں نا ڈاکٹر کے پاس تو وہ ڈاکٹر آپ کو گائیڈ کرتا ہے کہ یہ میں دوائی لکھ کے دے رہا ہوں. ڈاکٹر کو بتانا ہے جی میں وارفرین لے رہی ہوں تو وہ دوائی لکھ کے دے جس کا انٹریکشن کم ہو. اگر انٹریکشن ہو بھی تو وہ تھوڑی عرصے کے لیے وہ دوائی لینی چاہیے. جیسے پین کلرز ہیں یا اس طرح کوئی اور دوائیاں ہیں یا اینٹی بایوٹکس ہیں, تو آپ پھر اپنے INR پہ نظر رکھیں کہ کہیں جو میں دوائی کھا رہے ہیں کہیں INR میرا بڑھ یا کم تو نہیں رہا. اگر ہو رہا ہے تو اسی حساب سے ان دنوں کے لیے وارفرین کی ڈوز جو ہے وہ ایڈجسٹ کر دیں, تاکہ آپ کو وارفرین کے اوور ڈوز ہونے کی وجہ سے یا اوور تھن ہونے کی وجہ سے یا انڈر تھن ہونے کی وجہ سے آپ کو کوئی نقصان نہ ہو. یعنی خود سے جو ہے چیزوں کو چینج نہ کریں. دیکھیں اس میں بڑی آئیڈیل سچویشن ہوتی ہے کہ ڈاکٹر کو پتہ ہو, ڈاکٹر کے پاس لسٹ ہو, مریض کے پاس لسٹ ہو, وہ لسٹ پھر فارماسسٹ جو ہے اس کے پاس ہو, اور جو فارماسسٹ کاؤنٹر پہ کھڑا ہے وہ پڑھا لکھا ہو, ان پڑھ نہ ہو. بالکل وہ جہاں پہ زیادہ تر میٹرک پاس جو ہیں وہ فارمیسی میں کھڑے ہوتے ہیں خود, اگر تو وہاں پہ فارماسسٹ ہے تو وہ یہ ساری چیزیں کر لے گا. لیکن اگر وہ فارماسسٹ اور پراپرلی ٹرینڈ بندہ میڈیکل سٹور میں نہیں کھڑا تو یہ مریض کو یہ بات نہیں بتانا, اسے یہ سمجھ آئے گی. اس نے جس نے جو دوائی مانگی وہ دے دے گا, اسے نہیں پتا کہ کیا انٹریکشن ہے کیا نہیں ہے. تو اس لیے میرا ناظرین کو یہ مشورہ ہوگا, کوشش یہ کریں کہ ایسی فارمیسیز پہ جائیں اور جہاں پہ پراپر فارماسسٹ ہے, اور آپ جب ایسی دوائی اسے مانگے تو اسے بے شک پوچھ لیں کہ کیا اس دوائی کا میری وارفرین پہ کوئی اثر تو نہیں ہوگا. ایک لسٹ آپ کی ہر وقت آپ کے واٹس ایپ پہ موجود ہونی چاہیے کہ یہ دوائیاں ہیں جن کا انٹریکشن ہوتا ہے, ان میں سے کوئی دوائی اس کے ساتھ انٹریکشن تو نہیں کر رہی. اور بڑا سٹور جہاں پہ فارماسسٹ ہوتا ہے, دیکھیں کوئی فارمیسی نہیں کھول سکتی جب تک کہ اس میں فارماسسٹ نہ ہو, اور یہ لائسنس اس کو ملتا ہے جس کے پاس فارماسسٹ ہو. تو ہمارے ہاں اگر یہ سلسلہ شروع کر دیں, لوگ ایجوکیٹ ہو جائیں, ہمارے مریض ایجوکیٹ ہو جائیں اور اس فارمیسی میں جائیں جہاں پہ فارماسسٹ ہے, تو پھر تو بہت اچھی بات ہے اور وہ ان کو ہیلپ مل سکتی ہے. لیکن جہاں پہ ان پڑھ بندہ کھڑا ہے, فارماسسٹ نہیں ہے, وہ پھر مریض کو بھی گائیڈ نہیں کر سکتا, کسی اور کو بھی گائیڈ نہیں کر سکتا. تو ہمارا یہ مشورہ ہے کہ ہمیشہ اس میڈیکل سٹور یا فارمیسی پہ جائیں جہاں پہ فارماسسٹ یعنی جو دوائیوں کا اسپیشلسٹ ہوتا ہے وہ وہاں پہ موجود ہو. سر یہاں پر لاسٹ کالر ہیں ہمارے, ان کو لے لیتے ہیں. السلام علیکم. السلام جی, کیا حال ہے, خیریت ہے؟ جی, کون کہاں سے بات کر رہے ہیں؟ راجہ آباد سائیکل پیڑی کی بول رہا ہوں, چکری روڈ سے. جی, سوال پوچھیں. یہ میرا پچھلے سال راول ہاسپٹل میں چھوٹا آپریشن ہوا ہے انجیوگرافی, تو اس کے بعد وہ تھوڑا آرام تھا. ابھی وہ ہمارا چیک کرایا, سارے ٹیسٹ کیے ہیں, وہ کہتے ہیں آپ کے دل کے وال بند ہو گئے, سارے دل سوکھ گیا, بڑا ہو گیا, سارا ہو گیا. تو ابھی آپ لاہور جاتے ہیں تو دل کا آپریشن کرائیں لاہور کے لیے, لاہور ٹرانسفر کرتے ہیں راول ہاسپٹل والوں. یہ پوچھنا تھا. ٹھیک ہے. تو ابھی دوائیاں بھی نہیں ہیں میرے پاس, دوائیاں بھی ختم ہو گئی ہیں. آپ پوچھنا کیا چاہتے ہیں کہ آپ نے دوائیاں استعمال کرنی ہیں یا آپ کو انہوں نے آپریشن کا بتایا ہے؟ دوائیوں سے سر ٹھیک ہو جائے, آپریشن کرا کے بندہ نظارہ ہو گیا. آگے چھوٹا آپریشن کیا نہیں, وہ بال بند سے وہ کھولے نہیں. ٹھیک ہے. وہ میں بھی غریب بندہ ہوں, کیا کروں, بے روزگار بھی ہوں, تو دوائیاں بھی مہنگی ہوتا ہے. دوائیاں دی تھیں وہ ختم ہو گئی ہیں, تو آپ نے پھر چھوڑ دی ہیں دوائیاں؟ نہیں, چھوڑی نہیں ہے. بعد میں میرے پاس کمپلیکس چلا گیا, تو کمپلیکس والوں نے دوائیاں لکھ کے دی ہیں, وہ کھا رہے ہیں کمپلیکس والوں نے. ٹھیک ہے, چلیں آپ کے سوال کا جواب لیتے ہیں. جی جی, انہوں نے جواب دے دیا راول ہاسپٹل اور ٹرانسفر کر کے. تو ابھی آپ سر سے کیا پوچھنا چاہ رہے ہیں, تھوڑا سا کلیریفائی کر دیں تھوڑا سا. ابھی یہ یہی کہہ رہے ہیں کہ راول ہاسپٹل والے کے آپ کا دل سوج گیا, بڑا ہو گیا, بال بند ہے, لاہور جائے. چل سوال کا جواب دیتے ہیں. ٹھیک ہے, آپ کے سوال کا جواب لیتے ہیں. میں کہ آپریشن سے بچ جاؤں کہ دوائیوں سے ٹھیک ہے, سمجھ آ گئی ہے. چلیں آپ کے سوال کا جواب لیتے ہیں. بہت شکریہ. جی سر. جی, ان کا سوال ہے کہ میں آپریشن سے بچ سکتا ہوں کہ نہیں بچ سکتا. دیکھیں, جب آپ کی نالیاں بند ہوتی ہیں تو آپ کو 3 علاج بتائے جاتے ہیں, یا آپ دوائیاں کھا لیں, یا آپ سٹینٹ ڈلوا لیں, یا آپ بائی پاس کروا لیں. اور اگر آپ
बाईपास या स्टंट नहीं डलवाना चाहते तो फिर दवाइयाँ ही खाते रहे, लेकिन फिर वो दवाइयाँ बाकायदगी से खाएं। वो अपनी मर्ज़ी के लिए ये छोड़ देता हूँ, आज सुबह की छोड़ दूंगा, शाम की ले लूँगा, शाम की छोड़ दूंगा, सुबह की ले लूँगा, एक खुराक ले लूँगा, आधी खुराक ले लूँगा, ये नहीं फिर करना। वो दवाई जिससे आपको आराम है, जिससे आपको सीने में दर्द नहीं होता, फिर वो दवाई आपने बाकायदगी से अपने टाइम पे लेनी है और उसमें कोई नागा नहीं करना, वरना आपको हार्ट अटैक होने का और आपका दिल डैमेज होने का डर होता है। ये स्टेंट और बाईपास उस वक्त हम एडवाइस करते हैं जब दवाइयों का असर ना हो। जब दवाइयों का असर हो जाए और आपकी मर्जी नहीं है बाईपास करवाने की और स्टेंट डलवाने की, ना डलवाएं, लेकिन फिर वो दवाइयाँ बाकायदगी से सर फाइनल मैसेज दे दें आप। मैसेज ये जो इनका सवाल था कि दवाई अपनी टाइम पे बाकायदगी से खाएं, कोई दवाई मिस नहीं करनी है, जो डॉक्टर एडवाइस देता है उस एडवाइस को फॉलो करें। लेकिन आपका अगर दिल किसी ऑपरेशन या स्टेंट डलवाने को नहीं कर रहा और आप डर रहे हैं या आपका जहन नहीं मार रहा तो कोई बात नहीं, लेकिन फिर वो दवाइयाँ जिससे आपको आराम है, जिसमें सीने का दर्द नहीं होता, रोज़ाना के काम काज आप आराम से कर सकते हैं और दवाइयाँ आपको सूट की हुई हैं, तो फिर उन दवाइयों को ही जारी रखें। ठीक है, बहुत शुक्रिया सर हमें प्रोग्राम में टाइम देने का। जी नाजरीन, प्रोग्राम आपने देखा, उम्मीद है आपको पसंद आया होगा। हमारा मैसेज यही है कि हम सबको अपना अपना रोल अदा करना होगा। बीइंग डॉक्टर्स, अगर हमारे पास कोई पेशेंट आता है तो उसको एजुकेट करना, उसको पूरा टाइम देना, ये हमारी ज़िम्मेदारी है। और अगर डॉक्टर ये काम नहीं कर सका तो फार्मासिस्ट को चाहिए कि वो दवाई देते वक्त मरीज़ को थोड़ा सा एजुकेट कर दे, उसको बता दे कि ये दवाई आप इस्तेमाल करें, इसके साथ आपको क्या क्या एहतियात करनी है। और हमें क्या करना है, मुस्कुराते रहना है, चलते फिरते रहना है और एक दूसरे का ख्याल रखना है। टेक केयर ऑफ़ योर सेल्फ। अल्लाह हाफ़िज़।